किसी भी ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे कोई भी चीज़ ऑर्डर करता हूँ, मुझे दिखाई कोई और चीज़ जाती है, और जब मेरे पास ऑर्डर मेरा डिलीवर होता है मैं देखता हूँ चीज़ कोई और निकलती है, या अगर वैसी नहीं है 18-20 का फ़र्क है. तो ऐसा क्यों होता है, और शायद इसकी वजह से ई कॉमर्स जो इंडस्ट्री है उस पर अफेक्ट होता है, लोगों का ट्रस्ट डेफिसिट पैदा होता है इससे? बिल्कुल होता है. बेसिकली ये मैं आपको बताता हूँ ये लोग करते क्या हैं, ऐसा क्यों होता है. ऐसा ये होता है कि ये एक प्रोडक्ट जो है इसकी पिक्चर्स उठा लेते हैं कहीं से, पिक्चर्स लगा लेते हैं. अब इनको होता है कि ऑर्डर आएगा इस स्पेसिफिक प्रोडक्ट का तो हम बाइंग करेंगे. इन लोगों ने अपने पास इन्वेंट्री नहीं रखी होती, इन लोगों के पास इन्वेंट्री नहीं होती, इसको ड्रॉप शिपिंग इस तरह की चीज़ कहते हैं. तो आपके पास अगर ऑर्डर आया इस माइक का फॉर एग्जांपल, तो आपने माइक एडवर्टाइज़ किया हुआ, अब आपको पता है कि मेरे पास ऑर्डर आ गया, अब मैंने इस माइक को सोर्स करना. अब आप जाएंगे मार्केट में जहाँ आपको पता था कि इस तरह के माइक्स मिलते हैं, वहाँ जाएंगे कि वहाँ थोड़ी सी बात करेंगे तो आपको ऐसा माइक नहीं मिल रहा. अब आप क्या करेंगे, आप क्योंकि आपको लालच है, आपने उस ऑर्डर को फुलफ़िल करना है, उसमें आपका मार्जिन हैं एंड ऑल दैट, तो आप इसी तरह का एक मिलता जुलता माइक बाय करेंगे और फिर उसको शिप कर देंगे. अब उसके पास जाएगा जब माइक, तो वो कहेगा जी ये तो है ही नहीं ऐसा. तो इसीलिए फिर ट्रस्ट डेफिसिट आता है कि जो चीज़ दिखाई जाती है वो क्यों नहीं होती. अब किसी का ये दिल नहीं चाहता कि अब किसी के पास इन्वेंट्री मौजूद है तो वो तो वैसे ही भेजेगा, लेकिन लोग इन्वेस्ट नहीं करना चाहते. अब उसने ये माइक अगर इन्वेस्ट करके अपने पास रख लिया होता और ऑर्डर ना आता तो उसकी इन्वेंट्री ज़ाया थी, उसके पैसे ज़ाया थे. तो ये लोग रिस्क नहीं लेते, जिससे फिर ई कॉमर्स मार्केट ख़राब होती है और फिर जो दिखाते हैं वो आता नहीं है, और फिर ये पाकिस्तान में ट्रस्ट डेफिसिट है. हमने खुद कहा कि ई कॉमर्स इंडस्ट्री जो है इस पे उसका डायरेक्ट इफेक्ट होता है, लोगों को ट्रस्ट डेफिसिट भी होता है, बिजनेस भी थोड़ा सा कम होता है, और हर तरह से कंपनीज इसका शिकार होती हैं. तो इसको रोकने के लिए क्या किया जा सकता है, कंपनीज क्या कर सकती हैं? अब जैसे देखें, रोकने के लिए पाकिस्तान में मैं समझता हूँ कि ये रजिस्टर्ड बिजनेस होने चाहिए पहले. ये नहीं है कि आज मैं अगर बैठा हूँ, मेरे साथ वाले घर वाला उठ कर ऑनलाइन साइट बना लेता है और कहता है जी मैं आज से सेल कर रहा हूँ, राइट. अपने सेल कर रहा है फेसबुक पे, इंस्टाग्राम पे, कोई पूछने वाला ही नहीं है, तो आप सेलिंग कर रहे हैं, राइट. अब जैसे अमेज़ॉन है या बड़े बड़े प्लेटफॉर्म हैं, वो पहले रजिस्टर्ड होते हैं आप उनके पास, फिर उसके बाद आप चीज़ों को उनके पास भेजते हैं, फिर वो पूरी ड्यू डिलिजेंस करते हैं. कस्टमर फीडबैक थोड़ा सा बुरा है तो आपको सस्पेंड कर देते हैं एंड ऑल दैट. तो इसी तरह से ये सारी चीज़ें जो कि पाकिस्तान में ऑनलाइन सेलिंग को कंट्रोल करना होगा कि हर कोई जिसका दिल चाहे वो उठ के ना शुरू हो जाए. पहले रजिस्टर्ड हों बिजनेसेस, फिर उसके बाद एक पूरी ब्लैक लिस्ट को मेंटेन किया जाए कि फॉर एग्जांपल किसी ने अगर फ्रॉड किया है या कोई चीज़ दिखाई है नहीं आई, 3 बार नहीं हुआ ऐसा या 2 बार हुआ, तो उसको एक फ्रॉड लिस्ट में ऐड किया जा रहा है कि लोग जाकर वहाँ देख रहे हैं, रिपोर्ट कर सकें. अभी कोई ऐसी चीज़ होती है कहते हैं FIA को रिपोर्ट करो, FIA के पास 1 लाख क्यू में चीज़ें पड़ी हैं और जब आपकी बारी आएगी तो आपके बच्चे जवान हो चुके होंगे. तो ये चीज़ रोकनी ज़रूरी है और इसको कंट्रोल करना होगा, क्योंकि मार्केट तो नो डाउट ई कॉमर्स की पाकिस्तान में ज़्यादा हो रही है. 2018 में जब हमने स्टार्ट किया है सब कुछ, तो उस वक्त थी ये $1 बिलियन पे 2018 पे, और आज ई कॉमर्स की मार्केट 2022 के एंड में $7.7 बिलियन, जो कि एक बड़ा सिग्निफिकेंट ग्रोथ है विद इन 4 ईयर्स. तो लोगों का ट्रेंड तो बढ़ रहा है, जा रहा है इसकी तरफ, एंड लॉट ऑफ पीपल आर डूइंग गुड वर्क एज वेल, लेकिन मिस यूज़ भी हो रहा है और उसको रोकना होगा. लेकिन अनफॉर्चुनेटली अभी कोई पता ही नहीं है कि क्या हो रहा है. अच्छा, आप इस फील्ड के पायनियर हैं, आपकी नज़र में, इन योर ओपिनियन, क्योंकि मतलब जैसे आप हैं, आपने आगे 10, 15, 20 साल का सोचा होगा कि यार पाकिस्तान यहाँ स्टैंड करेगा. आपकी नज़र में इस मार्केट में कितना वॉल्यूम आपको नज़र आ रहा है आपकी स्टडीज़ के मुताबिक? देखिए, ये तो मल्टीप्लाई करेगा. अगर हम देखें कि दुनिया की मार्केट प्लेसेस का अंदाज़ा करें, इस वक्त इंडिया की जो ई कॉमर्स मार्केट है वो $250 बिलियन है, राइट. अमेरिका की है $705 बिलियन, यूरोप की 405, UK की है ऑलमोस्ट 150 समथिंग या 200 बिलियन डॉलर्स, टर्की की है $190 बिलियन, और सऊदीया की है $10 बिलियन. तो हम अभी 7.7 पे हैं. तो ये हमने 4 साल में इसको तो मल्टीप्लाई हुआ, लेकिन अगले मैं समझता हूँ कि ये अब ये 7 से जाएगा 15, और ये विद इन 1 और 2 ईयर्स जाएगा, जो टाइम लग चुका है वो लग चुका है. अब जब वेव आती है तो वो फिर जब आप तो देखें, जब आप फॉर एग्जांपल
گاڑی چلاتے ہیں تو پہلے گیئر میں گاڑی ڈالتے ہیں. پہلے گیئر میں جب گاڑی ڈلتی ہے تو آپ کی اتنی اسپیڈ نہیں ہوتی, لیکن آپ آہستہ پھر دوسرے گیئر میں ڈالتے ہیں, تیسرے گیئر میں, پھر چوتھے گیئر میں جب گاڑی چلتی ہے وہ بڑی فاسٹ چلتی ہے اور پھر آپ کی اسپیڈ زیادہ ہوتی ہے. اسی طرح سے ای کامرس کا ٹرینڈ جب پہلے 1 بلین پہ تھا, اب 7.7 پہ 4 سالوں پہ آیا, اب یہ گاڑی کی اسپیڈ ابھی میں سمجھتا ہوں تیسرے گیئر میں, اور پھر یہ آہستہ آہستہ چوتھے گیئر میں آتے یہ ود ان فیو ایئرز آپ دیکھیں گے یہ کراس کر جائے گی 15 to 16 بلین. آئی ایم ایکسپیکٹنگ کہ 2025 میں ہم ایزیلی 15 بلین کو ٹچ کر گئے ہوں گے. اور اس میں انشاءاللہ ہم پورا امید ہے, یقین ہے, دعا ہے کہ ہم اس کو کراس کریں اور اس سے آگے نکلیں, کیونکہ روپیہ جس طرح ڈی ویلیو ہو رہا ہے اور ڈالر ڈے بائی ڈے اوپر جا رہا ہے, اور یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ بھئی کنٹری ڈیفالٹ ہو جائے گی, اللہ نہ کرے کبھی ایسا ہو. آپ کو پوٹینشیل نظر آتا ہے پاکستان کی ای کامرس انڈسٹری میں کہ پاکستان کی معیشت کو, اکانومی کو اپنے پاؤں پر کھڑا کرنے میں ایک کردار یہ بھی ادا کر سکتی ہے؟ دیکھیں میں آپ کو اسٹیٹس بتاؤں, جو آئی ٹی کی مارکیٹ ہے کہ آئی ٹی سروسز میں آ جاتا ہے, کیونکہ جب آپ سروسز دے رہے ہیں اور ایکسپورٹ کر رہے ہیں نا اپنی سروسز دنیا کو, پاکستان میں سروس پرووائڈرز ہیں ای کامرس کے ہو گئے یا کسی کے بھی ہو گئے, وہ آئی ٹی ایکسپورٹس میں آتا ہے. اب آئی ٹی ایکسپورٹس کو اگر ہم دیکھیں, وہ انڈیا کی اس وقت ہے, پچھلے سال تھی 2022 میں 252 بلین ڈالرز. اب وہ سوری آئی ایم ویری سوری ٹو سے, وہ تھی 152 بلین ڈالرز انڈیا کی, اور اب وہ ختم ہوئی ہے 2022 میں, ایک سال میں وہ ہے 178 بلین ڈالر, رائٹ. سو 2021 میں انڈیا کی آئی ٹی ایکسپورٹس تھیں 152 بلین, اور 2022 میں ان کی ایکسپورٹ ہیں 178 بلین ڈالر, جو کہ 27 بلین ڈالرز ایک سال میں زیادہ ہوئی, رائٹ. اور یہ اگر ہم دیکھیں کہ پاکستان کی جو آئی ٹی ایکسپورٹس تھیں وہ تھی 1.5 بلین ڈالرز, رائٹ, اور وہ ہوئیں اس وقت 3.2 بلین ڈالرز ایک سال میں. سو 1-2 بلین ڈالرز کی ایکسپورٹس زیادہ ہوئی. اگر ہم بنگلہ دیش کی ایکسپورٹس دیکھیں وہ 44 بلین ڈالرز ہے, رائٹ, اس وقت بنگلہ دیش کی ایکسپورٹس, رائٹ. دس از واٹ وی آر ٹاکنگ. ابھی اگر ہم 3 ملکوں کا اندازہ کر لیں تو پاکستان اس وقت بہت زیادہ لیک ہے ایک آئی ٹی ایکسپورٹس کی کو انکریز کرنے میں, کیونکہ یہاں پر ایز آف بزنس کی فیسلٹیز اور لوگوں میں جو کہ ایک ڈالرز کو واپس لانا, وہ ایک بہت زبردست جو ہے ایک ایشو ہے. کیونکہ ایشو کیا چل رہا ہے اس وقت پاکستان میں کہ آپ ڈالرز پاکستان لے کر آتے ہیں جب, تو پاکستان میں آپ کو بینک جو ہے وہ ڈالر کا ریٹ دے رہا ہے اس وقت 225-26, ٹھیک ہے جی. جب آپ بائی کرتے ہیں ڈالرز کو تو ڈالر کا ریٹ دے رہا آپ کو 262-265, تو آپ کیوں پاکستان میں ڈالر لے کر آئیں گے, کیونکہ جب آپ یہاں پر لائیں گے تو کم ہے اور جب بیچیں گے تو زیادہ ہے, تو آپ ابھی فی الحال باہر ہی رکھیں گے. تو اسی طرح سے لوگ اپنی ارننگ ضرور کر رہے ہیں, لیکن پاکستان میں ڈالرز ابھی تک لا ہی نہیں رہے, اور لاتے ہیں تو کم لے کر آتے ہیں. تو پاکستان کی آئی ٹی ایکسپورٹس جو ہیں اسی وجہ سے اوور آل ایز آف بزنس پرسپیکٹیو سے بھی رکی ہوئی ہیں, ڈالرز کی فلکچویشن سے بھی اس وقت بہت زیادہ انسرٹنٹی ہے کہ کیا کریں, پیسے لائیں نہ لائیں. تو ہمیں اس کو ملٹیپلائی کرنے کے لیے گورنمنٹ کو ایک بڑا کلیئر میسج دینا ہوگا کہ آئی ٹی از دا نیکسٹ آئل, رائٹ. کیونکہ اگر انڈیا سمجھ چکا ہے کہ آئی ٹی از دا نیکسٹ آئل, 178 بلین ڈالرز پہ اگر وہ ہیں, تو سعودیہ کی ایکسپورٹ ہے 131 بلین ڈالرز آئل کی. اگر وہ آئل میں ایکسپورٹ کریں 131, وہ آئی ٹی میں 178 کریں, ہم لوگ 3 بلین پہ ہیں. تو ہمیں پتہ چل گیا دنیا کیا کر رہی ہے اور ہم کیا کر رہے ہیں.